खुदावंद यसु मसीह जो इज्जत और दौलत और हशमत और बुजुर्गी और प्रस्तीश के लायक है, उसी के नाम में आपकी सलामती हो। बाइबल मुकद्दस में बहुत सारी आयात ऐसी हैं जिनको अक्सर खादमीन कोट करते हैं। आप खादमीन के मुंह से या दूसरे लोगों के मुंह से अक्सर सुनते रहते हैं, जिसकी वजह से हमें लगता है कि हम उनके मानी भी जानते हैं। लेकिन जब बाज़ लोगों से पूछा जाए कि ये आयत जो वो बोल रहे हैं या फिर उन्होंने सुन रखी, इसका मतलब क्या है, तो उन्हें इसका जवाब देने में मुश्किल पेश आती है। उसका सबब ये होता है कि उन्होंने सुना तो कई दफ़ा, लेकिन शायद उस तरह से गौर नहीं कर पाए कि दरअसल इसका मतलब क्या है। इसी तरह की एक आयत यूहन्ना की अंजील उसका 4 बाब और 23 आयत है, जिसमें कुछ यूं लिखा है, मगर वो वक्त आता है कि सच्चे परस्तार बाप की प्रस्तिश रूह और सच्चाई से करेंगे। अब यकीनी तौर पर आपने ये आयत सुन रखी होगी और ये भी मुमकिन है कि आप इसके मानों से किसी हद तक वाकिफ भी हों। लेकिन जैसा कि मैं हमेशा ही जोर देता हूं कि किसी भी आयत को, किसी भी हवाले को आप बेहतर तौर पर समझते हैं जब आप इसके सियाक़ो सबाक पर गौर करते हैं, यानी कि आप इस बात से वाकिफ होते हैं कि दरअसल यहां पर बात क्या हो रही है और बात करने वाला इसे किस पैराए में बयान कर रहा है। तो इस आयत का भी एक सियाक़ो सबाक है। तो आइए पहले हम इस पूरे सियाक़ो सबाक को समझ लेते हैं, ताकि फिर बेहतर तौर पर हम इसके मानों को भी जान सकें। अगरचे कि ये काफ़ी लंबा हवाला है, लेकिन हम सिर्फ यूहन्ना की अंजील उसका 4 बाब और उसकी 19 आयत से 23 आयत तक पढ़ेंगे, जिसमें कुछ यूँ लिखा है। औरत ने उससे कहा, ऐ खुदा, मुझे मालूम होता है कि तू नबी है। हमारे बाप दादा ने इस पहाड़ पर प्रस्तिश की और तुम कहते हो कि वो जगह जहाँ प्रस्तिश करना चाहिए यरूशलेम में है। यसु ने उससे कहा, ऐ औरत, मेरी बात का यकीन कर कि वो वक्त आता है कि तुम ना तो इस पहाड़ पर बाप की प्रस्तिश करोगे और ना यरूशलेम में। तुम जिसे नहीं जानते इसकी प्रस्तिश करते हो, हम जिसे जानते हैं उसकी प्रस्तिश करते हैं, क्योंकि नजात यहूदियों में से है। मगर वो वक्त आता है, बल्कि अब ही है, कि सच्चे परस्तार बाप की प्रस्तिश रूह और सच्चाई से करेंगे, क्योंकि बाप अपने लिए ऐसे ही परस्तार ढूंढता है। मुझे उम्मीद है कि आप इस हवाले से वाकिफ हैं कि खुदावंद यसु मसीह जब यहूदिया से गलील जा रहे थे, तो इन दो सूबों के दरमियान में एक और सूबा आता था जिसको हम सामरिया कहते हैं। अब ये वो इलाका था जहां पर सामरी बसेरा करते थे, और यहूदी आमतौर पर इसके बीच में होकर नहीं जाते थे, बल्कि वो दूसरी तरफ से, अगर उन्होंने यहूदिया से गलील जाना होता या गलील से यहूदिया में आना होता, तो वो कतरा कर एक और रास्ते से आते थे। लेकिन यसु मसीह सामरिया से होकर गुजरते हैं। और जब आप यूहन्ना 4 बाब पढ़ते हैं तो उसके शुरू में हमें बताया गया कि यसु मसीह के बारे में लिखा है कि उसे सामरिया में से होकर जाना जरूर था। सो ये खुदावंद यसु ने तय किया कि वो इलाका जहां पर यहूदी जाना पसंद नहीं करते हैं, वो वहां से होकर जाएंगे। और फिर हम देखते हैं कि जब यसु इस इलाके से होकर गुजरते हैं, तो वहां पर एक कुएं पर उनकी मुलाकात एक सामरी औरत से होती है, और उससे यसु मसीह फिर गुफ्तगू शुरू करते हैं। और इसी गुफ्तगू के दौरान फिर ये वाला मौजू भी आ जाता है कि इबादत दरअसल होनी कहाँ पे चाहिए। अब सामरी औरत ने यह सवाल यूं ही नहीं पूछ लिया, बल्कि यहूदियों और सामरियों के दरमियान एक अरसे से, कई सदियों से यह बहस जारी थी कि कौन सी वो जगह है जहां पर दरअसल खुदा की इबादत गाह होनी चाहिए, जहां पर इबादत होनी चाहिए। और इस बहस का सबब यह था कि जब पहली हैकल बर्बाद हो गई, यानी नबूकदनेस्सर ने उसे बर्बाद कर दिया और तमाम यहूदी जो थे वो दूसरे मुल्कों में तितर-बितर हो गए, तो शायद फारस खुरस ने जब उन्हें वापस जाने की इजाज़त दी कि वो जाकर हैकल बना सकते हैं, और यहूदी वापस फिर यरूशलेम में आए और इन्होंने हैकल बनाना शुरू की, तो सामरी जो पहले से अब इस इलाके में रह रहे हैं, उन्होंने कहा कि हम भी तुम्हारे साथ बनाना चाहते हैं। जैसा कि आप अज़रा की किताब 4 बाब में आप पढ़ सकते हैं। लेकिन यहूदियों ने कहा, नहीं, तुम्हारा काम नहीं है, खुदा ने हमें बनाने के लिए कहा है और हम खुद ही इस हैकल को बनाएंगे। अब सामरियों को यह बात बड़ी बुरी लगी, और उसके बाद उन्होंने कोई गर्जीम पर एक अपने लिए अलग से हैकल बना ली, जिसको हम सामरियों की हैकल के नाम से जानते हैं। अब यहूदी जो थे वो इस बात को बिल्कुल पसंद नहीं करते थे कि कोई और हैकल बनाई जाए और उसे यहोवा के नाम से मंसूब किया जाए। तो इसीलिए 128 कबल मसीह में एक यहूदी हुक्मरान जिसका नाम जॉन हरकैनिस था, उसने ये हैकल ढा दी
اور ظاہر ہے آپ کسی کی بھی عبادت گاہ اگر توڑیں گے تو اس کا شدید رد عمل آئے گا، اور ایسا ہی رد عمل سامریوں کی طرف سے بھی آیا۔ انہوں نے اس پر خوب احتجاج کیا، اور پھر ہیرودیس بادشاہ کی وفات کے بعد جب ملک میں ابھی افراتفری تھی تو انہیں بھی موقع مل گیا، اور انہوں نے مردوں کی ہڈیاں لا کر جو یروشلم میں ہیکل تھی وہاں پر پھینک دی، جس کے سبب سے وہ دشمنی جو یہودیوں اور سامریوں میں تھی اور بھی گہری ہو گئی۔ اب اسی بیک گراؤنڈ کو سامنے رکھ کر یہ سامری عورت یسوع مسیح سے پوچھ رہی ہے کہ ہمارے درمیان یہ صدیوں سے بحث چل رہی ہے یہودیوں اور سامریوں کے درمیان کہ خدا کی پرستش کی ٹھیک جگہ کون سی ہے، کیا یہ یروشلم کی ہیکل میں ہونی چاہیے یا پھر وہ ہیکل جو کہ کوئی گرزیم یعنی سامریوں نے بنا رکھی ہے؟ تو یسوع مسیح یہاں پر دو باتوں پر زور دیتے ہیں۔ پہلے نمبر پر تو اس سامری عورت پر اس بات کو واضح کرتے ہیں کہ خدا کا جو حقیقی مکاشفہ ہے وہ یہودیوں کے پاس ہے، اور یہودی ہی ہیں جن کو خدا نے چن رکھا ہے تاکہ ان کے وسیلہ سے دنیا نجات پائے۔ اور اس بات کو واضح کرنے کے بعد اب یسوع مسیح اس کے سوال کا جواب دیتے ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ ہیکل کی ضرورت ایک خاص زمانے تک کے لیے تھی۔ اب چونکہ میں آ گیا ہوں اور میرے آنے سے ایک نئے دور کا آغاز ہوا ہے جس میں نیا عہد بندھنے جا رہا ہے، اور اس نئے عہد میں خدا صرف کسی ایک ہی جگہ کو مقرر نہیں کرے گا کہ جہاں پر اس کی پرستش ہو سکے، بلکہ اب اس کی پرستش ہر جگہ پر ہو سکے گی، چونکہ خدا خود روح ہے، جس کا مطلب ہے کہ وہ ان جسمانی حدود و قیود سے آزاد ہے، وہ ہر جگہ موجود ہے۔ تو اس لیے اب یہ بھی قید نہیں رہے گی کہ کسی ایک ہی جگہ پر آپ نے اس کی عبادت کرنی ہے، اور نہ صرف یہ کہ کسی جگہ کی کوئی پابندی نہیں ہوگی، بلکہ اس نئے دور کی نئے عہد کی عبادت رسومات کی بجائے اس بات پر منحصر ہوگی کہ کوئی کتنی سچائی سے خدا کی پرستش کرتا ہے۔ سچائی سے مراد یہ ہے کہ جو کچھ وہ کہہ رہا ہے، جو کچھ وہ بیان کر رہا ہے، کیا یہ بات اس کے دل سے اٹھ رہی ہے؟ کیا یہ بات کو سمجھتا ہے کہ وہ کر کیا رہا ہے؟ یا پھر کیا اس کی اس پرستش میں صرف اس کا جسم ہی شامل ہے، یا پھر اس کی سوچ اور اس کا دل بھی پوری طرح سے اس میں لگا ہے؟ اور یسوع مسیح کا کہنا ہے اب یہ سب کچھ ممکن ہو سکے گا چونکہ یہ وہ دور ہے جس میں روح القدس کا نزول ہونے کو ہے، اور جو کوئی بھی خدا کے لوگ ہوں گے چونکہ خدا انہیں اپنا روح القدس دے گا، وہ روح سے معمور ہو کر خدا کی عبادت کریں گے، تو روح القدس ان کی رہنمائی کرے گا تاکہ وہ خدا کی ذات اور خدا کے کاموں کو، اور خاص طور پر وہ کام جو کہ یسوع مسیح کے وسیلے خدا باپ نے اپنے لوگوں کے لیے کیے ہیں، اور خدا کی وہ صفات جو کہ یسوع مسیح کے وسیلے سے اس دنیا میں ظاہر ہوئی ہیں، ان کو بھی روح القدس پوری طرح سے واضح کرے گا، لوگوں کو اس کے لیے قائلیت دے گا، اور یوں اب جو وہ پرستش کریں گے تو یہ ان کے اندر سے اٹھے گی، دل سے اٹھے گی، اور پھر اسی کا نام روح اور سچائی سے پرستش کرنا کہلائے گا۔ سو یسوع مسیح جس بات کو یہاں پر ہائی لائٹ کر رہے ہیں وہ یہ ہے کہ جو نیا عہد ہے جو یسوع مسیح کے آنے سے بندھا ہے، جو نیا دور یسوع کے آنے سے شروع ہوا ہے، اس میں پرستش کا تعلق کسی نہ تو مخصوص جگہ سے ہے، نہ مخصوص طرح کی رسومات سے ہے، بلکہ اس کا تعلق اس بات سے ہے کہ ہم خدا کو کس قدر جانتے ہیں، اور اس پہچان کے مطابق ہم کتنے خلوص سے دل سے اس کی شان کے شایع جو کچھ وہ ہے اور جو کچھ اس نے کیا ہے اس کے مطابق اسے جلال دیتے ہیں۔ اور پھر آپ کو یاد رکھنا چاہیے کہ یسوع مسیح نے جب یہ الفاظ کہے تو اس کے کوئی 40 سال کے بعد ہیکل برباد ہو گئی، اور آج تک وہ ہیکل دوبارہ سے نہیں بنی ہے، اور اس کا سبب یہ ہے کہ اب اس کی ضرورت ہی نہیں رہی۔ جہاں پر بھی خدا کے لوگ اکٹھے ہوتے ہیں پھر وہی لوگ خداوند کی ہیکل کا کام کرتے ہیں، چونکہ روح القدس کا نزول انہی میں ہوتا ہے، انہی میں خداوند روح القدس اپنے آپ کو مینیفیسٹ کرتا ہے، اور وہی مینیفیسٹیشن ہے جو کہ خدا کے لوگوں کو توفیق دیتی ہے کہ وہ خدا کی پرستش ویسی ہی کریں جس طرح کا وہ ہے، اور اس کی شان کے شایع اس کی پرستش ہو سکے۔ Think biblically, live purposefully, have a very good day.